नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। वक्फे से पहले मैंने ये सवाल उठाया था कि एहतजाज एहसन साहब ये कहते हैं कि हुकूमत ख़त लिखते और स्विस कोर्ट जो हैं उस पर कुछ नहीं करेंगी। मैं रीअश्योर करवाता हूँ, मुझे पूरा यकीन है, लेकिन मैंने सवाल ये उठाया था कि कहीं ऐसा लगता है कि हुकूमत को कोई ख़तरा है, हुकूमत के लिए कोई रिस्क है। उसी पॉइंट से डिस्कशन को हम आगे बढ़ाते हैं। जनाब, खुलफा राशिदीन के दौर में ये कोट पैंट और टाई नहीं था, इस्लाम में इसको फंदा कहते हैं, लेकिन आप फिर भी पहने हुए। ये जो आइन बना था ना, अहमियत है? कोई अहमियत नहीं है, आप उतार दें, आप चुका पहने। लेकिन बात यह है कि जमहूरी इस्लामी इक़दार को मद्देनज़र रखते हुए आइन तश्कील दिया गया था। मैंने आज से 4 महीने पहले आपके एक प्रोग्राम के अंदर इस चीज़ का हवाला दिया था कि आइन सुप्रीम होता है, जो तख्लीक करता है और इस बात को अवाम की ताकत उसको इलेक्ट करती है, वो आइन बनाते हैं और हम आइन के क्रिएटर हैं। ये कहां लेके ये है आसमा जिलानी जियाउर रहमान केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट। मैं बता रहा हूं, अब सुने ना, आप आगे तो आने देना, उस पे आए ना बात, मैं उधर ही तो आऊंगा ना। देखें, दलील से ले आएंगे तो आ जाऊंगा, वरना अगर आप चाहे कूजे में बंद कर दो समंदर को तो ये मुमकिन सवाल आपको याद है क्या है? सवाल याद है ना, मैं आने तो देना। गवर्नमेंट के लिए क्या आप मुझे कहते हैं कि इम्यूनिटी जो है जी, आप मुझे आने तो देना। आप तो चारों के जवाब मुझे देने पड़ते हैं, तो भाई आप इंतजार करें। चौथा कौन है यहाँ पे? दूसरा, एक आप हैं, 2 ये हैं, एक वो थे, 4 हो गए ना। अब 4, मैं तो कह रहा हूं कैमरामैन क्यों छोड़े, इनको ही बोले आए हमला कर दे मेरे पे। मेरी बात सुने आप। अब चीफ जस्टिस साहब क्या कह रहे हैं? आइन के ताबे हैं। अब आइन से तो अबालतर कोई चीज नहीं है, ये चीज क्लियर हो गई जनाब। आइन देता है 248 सबसेक्शन 2 इम्यूनिटी हासिल है सदर साहब को, तो या तो खत्म कर दो। अच्छा, जहां इंपीचमेंट है, मुआवजा, वहां इस्तिस्ना है। बात इतनी सी है। अगर फिर भी समझ नहीं आए तो कोशिश कर लें, कोर्ट में पहले भी कर रहे हैं। डॉक्टर साहब ये देखें, ये बात तो हो गई है, सेनेटर साहब को तो अपना एक स्टाइल है कि उसको लेके एक डायरेक्शन में। देखें मसला ये तो अहमद बिलाल सूफी ने कह दिया कि अगर पाकिस्तान के अंदर प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी की इम्यूनिटी खत्म भी हो जाती है आर्टिकल 248 में, तब भी इंटरनेशनल लॉ में उनकी एक इम्यूनिटी एज अ सॉवरन हेड ऑफ द स्टेट एग्जिस्ट करती है और स्विस अथॉरिटीज उस चीज़ को मद्देनजर रखेंगे। यहाँ रिस्क है क्या? गवर्नमेंट खत नहीं लिखती है, यहाँ एंड गेम क्या है? ये महज तिफलाना या ईगो बैटल हो रही है, ये महज एक पोलिटिकल टसल हो रही है, या इसके अंदर कुछ है? इज देयर सम मेथड टू दिस? डॉक्टर साहब, पिछले 600 साल से एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के दरमियान में जो टसल चल रही है मुख्तलिफ मुल्कों में वो चल रही है। पाकिस्तान के लिए नई है, बरतानिया में पिछले 600 साल से चल रही है। अब 3 पिलर्स हैं आपके पास स्टेट के। अब होता क्या है कि जब 2 पिलर्स आपस में लड़ने लगते हैं, उनमें तसादुम हो जाता है, उनमें टकराव हो जाता है किसी किस्म का, तो यूजुअली ये हुआ है हिस्ट्री में कि एक तीसरी ताकत मुदाखलत कर देती है। मुझे ये नज़र आ रहा है कि अगर एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी में ये जंग चलती रहे तो फिर ये ना तो कानून के तहत कहीं इसका फैसला निकलेगा, इसका फैसला फिर एक तीसरी ताकत, क्योंकि ये जंग अब जो है ये कानून से ज़्यादा एक सियासी जंग बन चुकी है और सियासी से ज़्यादा गालिबन ये एक नफसियाती जंग बन गई। और तीसरी ताकत से मेरा इशारा फौज की तरफ। तो आपका मतलब है कि अगर प्रेसिडेंसी में और अदलिया में ये जंग चलती रहे, कमजोर हो रहे हैं, इस झगड़े से मसलसल कमजोर हो रहे हैं और इसमें एक थर्ड फोर्स जो है वो कूद सकती है, जो एस्टैब्लिशमेंट हो सकती है। मेरा एंगल डिफरेंट था कि वो फौज इस मुदाखलत करेगी इन दोनों में सुलह सफाई करवाने का या इन दोनों का रेजोल्यूशन निकालने का। अब फौज की साइकी मैं जहां तक समझा हूं, फौज के 2 पहलू हैं। एक तो वो अपने आप को कहते हैं कि उन्होंने अंदरूनी दुश्मनों से भी पाकिस्तान को बचाना है और बैरूनी दुश्मनों से भी पाकिस्तान को बचाना है। फिर फौज को जहां तक मैं समझा हूं, वो पब्लिक ओपिनियन के लिए बहुत कंसर्न रहती है। उनका ख्याल ये है कि जो उनकी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट को, वो पब्लिक ओपिनियन, पब्लिक सपोर्ट के बगैर वो पूरी नहीं कर पाएंगे। तो एंड रिजल्ट ये निकलेगा कि जब ये तसादुम आगे बढ़ेगा तो इसका फैसला जो है वो पब्लिक ओपिनियन और पब्लिक सपोर्ट के ऊपर रह जाएगा, वो ना कानून में रहेगा ना सियासत में रहेगा। डॉक्टर साहब, फौज तो वैसे भी महसूस किया जाता है, तज्जिया नगार महसूस करते हैं कि गुज़िश्ता 2 साल की जो ये कशमकश है उसके नतीजे में फौज जो है वो पहले से ज़्यादा साफ सुथरी, नहा धो के पवित्र भी हो गई है और तगड़ी हो गई है, स्ट्रांग हो गई है पाकिस्तान की बॉडी पॉलिटिक के अंदर। वो तो हो गई है स्ट्रांग। अब देखिए, इसमें एक सर्वे जो 2 महीने पहले आया है, उसके इससे ज़्यादा लेटेस्ट सर्वे मैंने नहीं देखा है। उसमें उन्होंने सवाल पूछा है पाकिस्तानी रिस्पोंडेंट से कि आपका क्या ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट सीधी डायरेक्शन में जा रही है या नहीं। तो 57% ऑफ रिस्पोंडेंट्स, आप समझें कि 17 करोड़ में से तकरीबन 10 करोड़ पाकिस्तानी ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो सीधी डायरेक्शन में जा रही है। 18% लोग ऐसे हैं जो ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट अपनी डोमेन से बाहर निकल रही है। एग्जीक्यूटिव के प्रेसिडेंसी और सुप्रीम कोर्ट के झगड़े को आप रिजॉल्व होते हुए देखते हैं, या आपका ख्याल है कि एक इसमें जो प्यादा है ये एक साइड जो है वो मारी जाएगी, जख्मी हो जाएगी, क्या होगा? एक तो मैंने कहा कि एक तो उसका पॉजिटिव एस्पेक्ट ये है कि पाकिस्तान के फ्यूचर के लिए ट्राइकोटमी ऑफ पावर जो हैं उनका स्टैब्लिश हो जाएंगी। हमें पता चल जाएगा कि एग्जीक्यूटिव की क्या लिमिट्स हैं। यही चीज़ इंडिया में भी हुई है।
انڈیا کی سپریم کورٹ نے یہ اسٹیبلش کر دکھایا کہ ایگزیکٹو کی پاورز کیا ہیں اور سپریم کورٹ کی پاورز کیا ہیں، اور انہوں نے اینڈ میں یہ ثابت کر دیا کہ پارلیمنٹ اور ایگزیکٹو یہ مل کے قانون بنا سکتے ہیں۔ ان ادر ورڈز یہ کہہ رہے ہیں قصوری صاحب اور سینیٹر صاحب، ان ادر ورڈز میرے خیال ہے مجھے جو سمجھ آئی ہے، مطلب مے بی آئی ایم رانگ، بٹ ڈاکٹر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کہانی کا اب ڈراپ سین ہونے والا ہے، یہ جو کہانی اتنی دیر سے چل رہی ہے یہ اب اپنے لاجیکل اینڈ کی طرف آ رہی ہے، لمٹ سیٹ ہو جائیں گی دونوں کی۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہاں جو سب سے زیادہ تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ یہ اداروں میں تصادم ہوگا، میرا نہیں خیال کہ تصادم تو ہو رہا ہے سر، میرا نہیں خیال۔ دیکھیں بات یہ ہے یہ چیزیں سیٹل ڈاؤن ہوں گی، اور آج کے جو فیصلے ہیں آئندہ 50 سال کے بعد نظیر ثابت ہوں گے کہ اس قسم کا ایشو کریٹ ہوا تھا اینڈ دس از ہاؤ دی نیشن۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹائم ہے ٹو ٹیسٹ دی میچورٹی آف دی نیشن۔ میں یہ مہم آج حل کر دیتا ہوں جو کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا، اور سوال بہت آسان اور سادہ سا ہے۔ درجنوں مقدمات میں ایک مقدمہ ہے سوئس کورٹ میں، ٹھیک ہے، باقی سب ادھر ہے نا، عدالت سیدھا سیدھا حکم دے دے یہ کھول دو، کیوں نہیں دے رہی عدالت، کیوں نہیں کھلوا رہی؟ یہاں کے مقدمات کیوں نہیں کھلوا رہی؟ تو وہاں انٹرنیشنل امیونٹی حاصل ہے، اور وہاں انٹرنیشنل بس اتنی سی بات ہے، یہ دیٹس آل، یہ ہے۔ اس کا کوئی جواب دے دے مجھے۔ دیکھیے یو انڈرسٹینڈ اس کوشچن کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر مطلب اگر کیسز ہی کھول رہے ہیں تو پاکستان کے اندر بھی ہے، لیکن وہاں بھی امیونٹی۔ کیسز سننا جوڈیشل آرگنائزیشن کا کام ہے، کیسز کو پروزیکیوٹ کرنا لیٹر لکھوانا کام ہے جو حکومت کے نیچے آتے ہیں۔ نہیں ججز کا کام یہ نہیں ہے کہ انہوں نے پروزیکیوشن ایجنسی بھی شروع کر دیں، لیکن کیس تو ہے نہ انویسٹیگیشن۔ کیا یہ ڈیڈ لاک کنٹینیو کرے گا یا یہ سچویشن اب ریزولوشن کی طرف جا رہی ہے؟ سر ٹائم باؤنڈ یہ ڈیڈ لاک نہیں ہے، لیکن تاریخ اس چیز کی گواہ ہے کہ جب بھی دو پلرز میں تصادم ہوا ہے یا رسا کشی ہوئی ہے تو ایک تیسری طاقت اس میں آتی ہے، تیسری طاقت مداخلت کرتی ہے، اور اس کیس میں بھی تیسری طاقت مداخلت کرے گی اگر ایگزیکٹو اور جوڈیشری اپنے تیسری طاقت مداخلت کر کے ان کو ڈسپلیس کر دے گی یا تیسری طاقت مداخلت کر کے ان کے مسائل کو ریزالو کرے گی؟ دیکھیے ایک ہسٹوریکل ایگزامپل آپ کو بتاؤں کہ کنگ رچرڈ 2 جب بادشاہ بنا تھا تو اس نے اپنا ایک پسندیدہ جج سپریم کورٹ کا جسٹس بنا دیا تھا۔ جب پارلیمنٹ نے یہ کوشش کی کہ کنگ رچرڈ کے اوپر ایک کمیشن اپوائنٹ کیا جائے کہ اس کے اخراجات کو کنٹرول کیا جائے، اس نے چیف جسٹس کو کہا کہ آپ ایک آرڈر نکال دیں کہ یہ کمیشن کی اسٹیبلشمنٹ غیر قانونی ہے۔ چیف جسٹس نے وہ آرڈر نکال دیا، ایک ہجوم اکٹھا ہوا اور اس نے جج صاحب کو پکڑ ایکچولی اس ملک میں ایک سافٹ ریولوشن آ رہا ہے اور اس میں کمبینیشن ہے جوڈیشری اور آرمی کا، اینڈ دے آر گوئنگ ٹو کلیئر دس اوگنز ٹیبل۔ میں نہیں سمجھتا، اس کی وجہ ہے کہ محکموں سے افسران کو واپس لا کے آرمی میں ڈیوٹی پرفارم کرانا کیانی صاحب کا کارنامہ ہے، جمہوریت کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، یہ گفتگو کر کے غیر ضروری ایک نئی رانت دکھائی جائے، بہت صاحبان عقل لوگ بیٹھے۔ وقت ہمارا بالکل ختم ہو چکا۔ سینیٹر فیصل رضا عابدی صاحب آپ کا، قصوری صاحب آپ کا، اور ڈاکٹر فاروق سلیم آپ کا ہمیں جوائن کرنے کا بہت شکریہ۔ ناظرین یہ بات میں نے شروع کی تھی یہ کہہ کے کہ پاکستانی ٹیلی ویژن اور میڈیا اور کرنٹ افیئرز کے پروگرام میں چند ہی کہانیاں جو اپنے آپ کو ریپیٹ کرتی ہیں، پریزیڈنسی ورسز سپریم کورٹ کی کہانی بہت دیر سے چل رہی ہے۔ اس ڈسکشن کے نتیجے میں ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ کہانی بہت حد تک ایک ورچوئل ڈیڈ لاک کی طرف جا چکی ہے، یہ ورچوئل ڈیڈ لاک کی طرف جا چکی، اور غالباً اس میں سے اب کچھ نکلنے والا نہیں ہے۔ غالباً یہی لگتا ہے کہ ہم اگلے چند ہفتوں میں دیکھیں گے کہ یہ سچویشن ریزولوشن کی طرف ہمیں جاتے ہوئے نظر آئے گی۔ یہ کانفلکٹ لیگل سے زیادہ پولیٹیکل ہے، پولیٹیکل سے بھی زیادہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ یہ کانفلکٹ جو ہے یہ نفسیاتی ہے، یہ سائیکولوجیکل ہے۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ اس میں پہلے کون بلنک کرتا ہے، پہلے کون بچ کرتا ہے۔ دیکھتے رہیے، بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے۔ بہت شکریہ۔